पाकिस्तान की फितरत है दुनिया को परेशान करना। ना वो शांति की बात करता है, ना ही शांति की बात मानता है। रमजान में भी उसने एयर स्ट्राइक किए, कुछ इस तरह से फाइटर से एयर स्ट्राइक किए पाकिस्तान ने अफगानिस्तान पर। नाजरीन, तीसरी आलमी जंग शुरू हो गई है। अब ये अगर मगर की बात नहीं रही। रूस ने जंग के मैदान में बाकायदा एंट्री दे दी है और दुनिया का नक्शा किसी भी लम्हे बदलने वाला है। अमेरिकी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स ने सनसनीखेज रिपोर्ट दी है जिसने वाशिंगटन से तिल अबीब तक सफ़े मातम बिछा दी है। ईरान और रूस के दरमियान 500 मिलियन यूरो का खुफिया दिफाई मुआहदा तय पा गया है जिसने मगरब की नींदें उड़ा दी हैं। हज़ारों जदीद तरीन कंधे पर रख कर चलाए जाने वाले मिसाइल अब तेहरान की क़ुव्वत बनने जा रहे हैं। सवाल ये है कि ईरान रूस से ये मिसाइल क्यों ख़रीद रहा है और कैसे ये मिसाइल ईरान के लिए गेम चेंजर साबित होंगे, इस पर आगे चलकर बात करेंगे। दरअसल ईरान को अंदाज़ा हो गया है कि जंग अब नागुज़ेर है। तेहरान ने सदर ट्रंप का 48 घंटे का अल्टीमेटम जूते की नोक पर रख दिया है। अमरीकी हैरान है कि तेहरान कैसे दबाव बर्दाश्त कर रहा है। अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी स्टीव विटिकोफ ने तो बयान दाग दिया कि हम ईरान की इस्तकामत पर हैरान हैं, जिसके जवाब में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने तुर्क की जवाब देते हुए कहा, हम इसलिए नहीं झुकते क्योंकि हम ईरानी हैं। ये सिर्फ एक जुमला नहीं, एक पूरी तारीख है। दोस्तों, ईरान ने जंग के लिए मुकम्मल तैयारी कर ली है। सूरत हाल ये है कि सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई ने तमाम इंतज़ामी उमूर अपने करीबी साथी दस्ते रास्त और सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल के सरबरा अली लारीजानी के सुपुर्द कर दिए हैं, जो इस बात की तरफ इशारा है कि ईरानी क़यादत को अंदाज़ा है किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि पाकिस्तान की जानिब से अफगानिस्तान में घुसकर कार्रवाई करने और कलअदम टीटीपी की टॉप लीडरशिप का सफाया करने के बाद एक जानिब अफगान रजीम वावेला कर रही है तो वहीं नई दिल्ली में भी सफ़े मातम बिछी हुई है। भारतीयों के पेट में मरोड़ उठ रहे हैं क्योंकि उन्हें फितना ख़वारिज और फितनतुल हिंदुस्तान पर की गई अरबों डॉलर की सरमायाकारी डूबती दिखाई दे रही है, जो उसने दहशतगर्दी की नर्सरियों पर लगाई। इंडियन वज़ारत ख़ारजा ने पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी पर कभी लब कुशाई नहीं की, लेकिन जब पाकिस्तान की जानिब से अपने दिफा, सालमियत और सलामती के लिए अफगानिस्तान में घुसकर एक्शन किया गया, उसके खिलाफ फौरी इंडियन वज़ारत ख़ारजा ने बयान जारी कर दिया कि ये पाकिस्तान की जानिब से अपनी अंदरूनी नाकामियों की जिम्मेदारी दूसरों पर डालने की कोशिश है। इंडिया का टीटीपी के हक में खुलकर सामने आना साबित करता है कि दहशतगर्दी का मास्टरमाइंड कौन है। दोस्तों, यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की ने दावा किया है कि सदर पुतिन ने तीसरी आलमी जंग शुरू कर दी है। अगर अमेरिका और यूरोप हमारी मदद को ना आया और पुतिन को ना रोका तो फिर हमारे बाद यूरोप की बारी होगी। नाजरीन, ईरान ने रूस से तकरीबन $600 मिलियन मालियत के असलहे की खुफिया मुआहदे पर इत्तफाक किया है, जिसके तहत ईरान हज़ारों जदीद तरीन कंधे पर रख कर चलाए जाने वाले मिसाइल हासिल करेगा। अमरीकी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स ने दावा किया है कि रूस तेहरान को वर्बा किस्म के 500 लॉन्चर यूनिट्स और मिसाइल फ्राहम करेगा। मुआहदे के मुताबिक ये मिसाइल 2027 से 2029 के दरमियान 3 मरहलों में की जाएगी। वैसे भी रूस का ईरान के साथ स्ट्रेटजिक शराकत दारी का मुआहदा है, अगरचे इसमें मुश्तरका दिफा की शिक शामिल नहीं है। ईरान की जानिब से ये मिसाइल इसलिए हासिल किए जा रहे हैं कि ज़मीनी लड़ाई की सूरत में अमरीकी फ़ौज को ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान पहुँचाया जा सके, और इत्तलात ये भी हैं कि ईरान रूस से एयर डिफेंस सिस्टम भी लेकर लगा चुका है, और यही वजह है कि अब अमरीकी तैयारे ईरान में घुसने की जुर्रत नहीं कर पा रहे। इस वक्त अमरीकी हुकाम ईरान की इस्तकामत पर हैरान बल्कि परेशान हैं कि ये कौन सी मखलूक है जो पिछले साल जंग भुगतने के बावजूद ट्रंप की धमकियों से मरूब हो रहे हैं, न दबाव में आ रहे हैं। अमरीकी सदर के खुसूसी नुमाइंदा स्टीव विटिकोफ ने फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू देते हुए कहा था कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप हैरान हैं कि अमरीका के तमाम तर दबाव के बावजूद तेहरान ने अभी तक वाशिंगटन के मुतालबात क्यों नहीं माने। इसके रद्देमल में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने कहा कि हम इसलिए नहीं झुकते क्योंकि हम ईरानी हैं। वैसे देखते हैं इस हफ्ते अमरीका और ईरान के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात के तीसरे दौर का क्या नतीजा निकलता है। ओमान ने तस्दीक की है कि दोनों मुल्कों में मुज़ाकरात का तीसरा राउंड जुमेरात को जनेवा में होगा। मुज़ाकरात के तीसरे राउंड से पहले ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई ने जंग और कत्ल के खदशे के पेश नज़र तमाम इंतज़ामी उमूर अली लारीजानी को सौंप दिए, जहां एक तरफ ईरान पर अमेरिका के हमलों के इम्कानात बढ़ रहे हैं और दूसरी तरफ किसी मुआहदे तक पहुंचने का इम्कान भी मौजूद है। वहीं ईरानी क़यादत बदतरीन सूरत हाल के लिए तैयारियां कर रही है। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक आला ईरानी हुकाम ने इंकशाफ किया है
کہ ایرانی سپریم لیڈر علی خامنئی نے اپنے معتمد ترین ساتھیوں میں سے ایک علی لاریجانی کو امریکہ کے ساتھ تصادم کے بڑھتے ہوئے امکانات کے پیش نظر ملک کے معاملات چلانے کی ذمہ داری سونپ دی ہے، اس لیے کہ خامنئی اپنے اور ان کے بیٹے مجتبیٰ کے قتل کے خدشات بھی شامل ہیں۔ اس سے قبل 6 اعلیٰ ایرانی حکام، پاسداران انقلاب کے 3 ارکان اور سابق سفارتکاروں نے واضح کیا کہ لاریجانی جنوری کے اوائل میں ملک میں مظاہروں کے آغاز اور امریکی دھمکیوں کے بعد سے عملی طور پر حساس سیاسی اور سیکیورٹی معاملات سنبھال رہے ہیں۔ ایرانی حکام کا کہنا ہے کہ آیت اللہ خامنئی نے ہر فوجی اور سرکاری عہدے پر 4 متبادل افراد کا تعین کر دیا ہے تاکہ ممکنہ ہنگامی صورتحال کے دوران غیر یقینی سے نمٹا جا سکے۔ ایرانی سپریم لیڈر نے اپنے قریبی ساتھیوں کے ایک محدود حلقے کو یہ اختیار بھی دیا ہے کہ اگر ان سے رابطہ منقطع ہو جائے یا وہ مارے جائیں تو وہ فیصلہ کر سکیں۔ حکام نے انکشاف کیا کہ ایران اب اس بنیاد پر کام کر رہا ہے کہ جوہری معاملے پر سفارتی مذاکرات جاری رہنے کے باوجود امریکی حملے ناگزیر اور قریب ہیں۔ تہران نے اسرائیل کو نشانہ بنانے کے لیے عراق کے ساتھ اپنی مغربی سرحد کے قریب اور اپنے جنوبی ساحلوں پر بھی بلاسٹک میزائلوں کے لانچ پیڈ نصب کر دیے ہیں۔ اس نے میزائلوں کے تجربات کے لیے کئی بار اپنی فضائی حدود بند کی ہے اور خلیج میں مشقیں کی ہیں جن میں آبنائے حرمز کی عارضی بندش بھی شامل ہے۔ جنگ چھڑنے کی صورت میں پاسداران انقلاب کے خصوصی دستے، پولیس، انٹیلیجنس اور بسیج فورسز بڑے شہروں کی سڑکوں پر تعینات کی جائیں گی تاکہ بدامنی کو روکا جا سکے اور غیر ملکی انٹیلیجنس اداروں سے وابستہ عناصر کا سراغ لگایا جا سکے۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے دعویٰ کیا ہے کہ ایرانی حکام اس بارے میں بھی سوچ رہے ہیں کہ اگر خامنئی اور اعلیٰ حکام مارے گئے تو ملک کی قیادت کون کرے گا۔ ناظرین، افغان طالبان رجیم اور انڈیا کی دہشت گردوں کی پشت پناہی بے نقاب ہو گئی۔ پاکستان نے مصدقہ اور قابل اعتماد انٹیلیجنس اطلاعات پر افغانستان میں دہشت گردوں کے مرکزی ٹھکانوں کو نشانہ بنایا۔ تباہ شدہ ٹھکانوں پر میڈیا کی پابندی سے افغان طالبان رجیم کی منافقانہ روش اور دہشت گردوں کی پشت پناہی بے نقاب ہوئی۔ دی ساؤتھ ایشیا ٹائمز کے مطابق افغانستان نے پاکستانی فضائی کارروائی کے متاثرہ مقامات پر افغان میڈیا اور شہریوں کی رسائی روک دی۔ ریاستی زیر انتظام افغان میڈیا نے صرف ضلع بہسود کے ایک ملبے کی فوٹیج دکھائی، باقی تباہ شدہ ٹھکانوں کی رپورٹ جاری نہیں کی گئی۔ دی ساؤتھ ایشیا ٹائمز کے مطابق پکتیا، خوست اور ننگرہار کے رہائشیوں نے بتایا کہ فضائی حملوں کے فوری بعد طالبان فورسز نے کئی علاقوں کو گھیر لیا۔ مقامی شہریوں کے مطابق دہشت گرد کئی سالوں سے یہاں اپنے خاندان کے ساتھ رہائش پذیر ہیں۔ خوگانی، ننگرہار، خوست اور دیگر مقامات پر صحافیوں کے جانے کی درخواستیں مسترد کر دی گئی ہیں۔ انڈین وزارت خارجہ بھی دہشت گردوں کے حق میں کھل کر سامنے آ گئی۔ وزارت خارجہ کے ترجمان رندیر جسوال نے پریس کانفرنس میں کہا، انڈیا رمضان کے مقدس مہینے کے دوران افغان سرزمین پر پاکستان کے ان فضائی حملوں کی سخت الفاظ میں مذمت کرتا ہے، جس کے نتیجے میں خواتین اور بچوں سمیت عام شہری ہلاک ہوئے۔ انہوں نے کہا، یہ پاکستان کی جانب سے اپنی اندرونی ناکامیوں کی ذمہ داری دوسروں پر ڈالنے کی ایک اور کوشش ہے۔ ناظرین، ایران نے روس کے ساتھ خفیہ میزائل معاہدہ کر کے اور اپنی قیادت کی منتقلی کے ہنگامی پلان ترتیب دے کر یہ پیغام دیا ہے کہ وہ محض دفاع نہیں کرے گا بلکہ میزائل ڈپلومیسی کے ذریعے امریکہ اور اسرائیل کے لیے مشرق وسطیٰ کو جہنم بنا سکتا ہے۔ عباس عراقچی کا یہ کہنا کہ ہم ایرانی ہیں اس لیے نہیں جھکتے، یہ محض جذباتی نعرہ نہیں بلکہ تہران کی اس نئی جنگ حکمت عملی کا عنوان ہے، جہاں وہ کسی بھی بڑے سرپرائز کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ دوسری جانب پاکستان کی افغانستان میں حالیہ کارروائیوں نے صرف دہشت گردوں کے ٹھکانے ہی تباہ نہیں کیے بلکہ کابل اور نئی دلی کے گٹھ جوڑ کو بھی بے نقاب کر دیا ہے۔ افغانستان کی جانب سے میڈیا پر پابندی یہ ثابت کرنے کے لیے کافی ہے کہ وہاں عام شہری نہیں بلکہ فتنۃ الخوارج کے کارندے بستے تھے جنہیں کابل کی سرپرستی حاصل تھی۔ لیکن حیرت انگیز بات بھارت کا رد عمل ہے۔ جو ملک خود کو دہشت گردی کا شکار بتاتا ہے وہ ICTP کے حق میں بیان جاری کر رہا ہے۔ یہ پیٹ کا مروڑ دراصل ان اربوں ڈالرز کے ڈوبنے کا خوف ہے جو بھارت نے پاکستان کو عدم استحکام کا شکار کرنے کے لیے افغان سرزمین پر لگائے تھے۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔